थी। जिस जेल में चंद 100 अफराद की जगह थी, वहाँ हजारों सियासी कैदी ठूस दिए गए। जो जेलों में थे उन्हें भी खौफनाक अजियतें देकर जराइम कबूल करने पर आमादा किया जाता। तो इराक में ये हुआ था कि सद्दाम हुसैन वाइस प्रेसिडेंट के ओहदे पर तैनात थे, लेकिन वो ताकतवर थे। इराक के अहले तशिया अवाम उनसे खुश नहीं थे। आयतुल्लाह खुमैनी ने नए कानून के तहत खवातीन के बगैर हिजाब बाहर निकलने पर पाबंदी लगा दी। सऊदी अरब की तरह ईरान में औरतों के नौकरी पर पाबंदी तो नहीं लगाई गई, मगर अब कोई खातून हिजाब ओढ़े बगैर ऑफिस नहीं जा सकती थी। नए कानून के एक हुक्मनामे के तहत ईरान की तमाम यूनिवर्सिटीज को भी बंद कर दिया गया। 3 साल तक यूनिवर्सिटीज बंद रहे। फिर इसे तरतीब दिया गया, लिखा गया, यानी कि इस्लामिक सिक्योलॉजी और इस्लामिक के नए मजमून किताबों में शामिल किए गए। सैकड़ों स्कॉलर्स को बेरोजगार करके घर भेज दिया गया, क्योंकि आयतुल्लाह खुमैनी के नजदीक ऐसे लोग नए इस्लामी नस्ल को बढ़ाने के अहल नहीं थे। असलाहत पर जो ईरान में लाई जा रही थी, इन पर तनकीद करने की इजाजत भी बिल्कुल नहीं थी। मुखालफत करने वालों को जेलों में ठूस कर भर दिया गया। लोग शाह ईरान के जमाने की इंटेलिजेंस एजेंसी सवाग के जुल्म से बहुत तंग थे, लेकिन अब नए ईरान ने इस एजेंसी को बहुत पीछे छोड़ दिया था जुल्म करने में। अपनी सख्तियों में जेल ने सियासी मुखालफिन से हवालात बढ़ गई थी। जिस जेल में चंद 100 अफराद की जगह थी, वहाँ हजारों सियासी कैदी ठूस दिए गए। 1000 के करीब सियासी कैदियों को 4 साल में यानी 1984 तक कत्ल कर दिया गया था। ये तादाद कहा जाता है कि इन लोगों से बहुत ज्यादा थी जो इनकलाब ईरान से पहले शाह ईरान के खिलाफ लड़े हुए थे। शाहरान की फौज के हाथों 8 साल में मारे गए थे। जो जेलों में थे उन्हें भी खौफनाक अजियतें देकर जराइम कबूल करने पर आमादा किया जाता था। कुछ उन्होंने किए होंगे और कुछ ने नहीं भी किए होंगे। इस तरह की जबरदस्ती हो रही थी कैदियों के साथ, यानी किसी मौके पर पट्टी बांध कर ले जाया जाता और हवा में फायरिंग कर दिया जाता। इसके साथ वाले किसी दूसरे को मार दिया जाता। असल ये वो इसलिए कर रहे थे इनकलाबी कि वो नए ईरान के मुखालफिन को गरदार और ईरान दुश्मन शाह के वफादार कह सके खुद को। वो उनको मुख्तलिफ नजरिए के हामिल एक मुहिब्बे वतन ईरानी समझने को तैयार नहीं थे। इनकलाब तो नौजवान लाते हैं और इनके उम्र आम 20 से 25 साल के दरमियान के लोग ही होते हैं। तो ये इस उम्र के नौजवान आम तौर पर दुरुस्त तौर पर गलत के दरमियान के गहरे एरिए को समझने की सलाहियत कम रखते हैं। फितरी तौर पर तो बहुत कम लोग इनमें इंटेलिजेंस होते हैं, वो बहुत ज्यादा समझदार नहीं होते। इस इनकलाब ईरान के बाद के 10 साल बिल्कुल इसी तरह रीन ऑफ पियर खौफ के साथ गुजरे थे, जैसा कि फ्रांसी इनकलाब, इस इनकलाब और चीनी सकाफती इनकलाब के बाद के साल वहाँ के खौफनाक थे। ईरान पर आयतुल्लाह खुमैनी का इल्जाम था कि वो शाह सदर ईरान ने अपने 60,000 मुखालफिन को कत्ल करवाया था या सड़कों पर मरवाया था। इनकलाब से पहले और आयतुल्लाह खुमैनी के मुखालफिन का इल्जाम है कि उन्होंने 30,000 अफराद को कत्ल और उससे ज्यादा को इनकलाब के बाद। अब दोनों दावों में बहुत शक भी हो तो ये बात बहरहाल तस्वीर सबूत के तौर पर मौजूद है कि इनकलाब से पहले और उसके बाद दोनों दफा हजारों लोगों ने जानें गंवाई थी। एक ही मुल्क के लोगों ने एक दूसरे की जानें ली। सच पूछें तो ज्यादातर में से सिर्फ इख्तलाफात की राय के बिना पर एक दूसरे की जानें ली गई। तो दोस्तों, ये तो बड़ी मुस्लिम रियासतों सऊदी अरब और ईरान में मौजूद इस्लामाइजेशन का एक इंतहा मुकाबला शुरू हो गया था। इसके बैकग्राउंड आपके सामने वाज़ेह हो गई। और अब जरा मिडल ईस्ट के एक और रियासत और एक मुल्क शाम को देखिए। ये भी इस कोल्ड वॉर में अब कूदने ही वाला है। हाफिजुल असद की हुकूमत थी, वो साबिक एयरफोर्स ऑफिसर थे और उन्होंने अपनी ही पार्टी बास पार्टी की हुकूमत का तख्ता ही उलट दिया, डिक्टेटरशिप की तरह, जिसमें वो सदर का ओहदा रखते थे। तमाम अख्तियारात उनके पास थे। तो शाम में लंबे अरसे से जारी इन्वेस्टमेंट को एक और सिविल वॉर की कंडीशन थी, इसको उन्होंने रोक दिया था। एक सुकून आया शाम में उनकी हुकूमत के बाद कुछ देर के लिए, लेकिन जाहिर है वो बादशाहत की ही एक और किस्म थी। डिक्टेटरशिप थी, डेमोक्रेसी तो नहीं थी। जब ईरानी रहनुमा आयतुल्लाह खुमैनी सऊदी बादशाहत के खिलाफ फतवे दिया करते थे, इसके खिलाफ बोलते थे, इसके खिलाफ सलाम कहते थे, तो साथ में वो अपने इत्तेहादी मुल्क शाम के, जैसा कि मिस्र ने भी तहरीक थी, वो यहाँ शाम में भी मुतहर्रिक हो चुके थे। तो ये लोग उनसे मिलते थे, ये उनसे इंस्पायर थे। ये लोग मुस्लिक के लिहाज से सुन्नी थे, लेकिन इनकलाब ईरान के बाद भी वो तेहरान आया और उन्होंने आयतुल्लाह खुमैनी को क़यादत की पेशकश की। पूरी इस्लामी दुनिया की निज़ामती हुकूमतों की क़यादत की पेशकश भी की। यानी ये अपने अपने मुआशरों में तब्दीली के लिए अब्दुल्ला खुमैनी को एक रोल मॉडल समझते थे और इसमें मुसले का हाल नहीं था। इसका इख्तलाफ तो ये लोग हाफिजुल हसन के खिलाफ सड़कों पर थे और इस्लामी निज़ाम की डिमांड कर रहे थे। तो उसने ईरानी और सऊदी अरब की वाक़यात से इस दौरान ये सबक सीख लिया था कि अगर हुकूमत कायम रखनी है तो मजबूत हुकूमत तो अपने मुखालफिन को सख्ती से कुचल देना ही बेहतर है।
سو وہ وہی کر رہے تھے جو آیت اللہ خمینی اپنے مخالفین کے ساتھ کر رہے تھے اور سعودی عرب نے وہاں اپنے مخالفین کے ساتھ کیا تھا، بلکہ یہاں حصور اشد کا ہاتھ کچھ زیادہ سخت تھا۔ اخوان مسلمین کے اور شامی ڈکٹیٹر حافظ الحسن کے مخالفین اہل تشیع جو نوجوان تھے وہ سب مدد کے لیے اب ایرانی انقلاب لیڈر آیت اللہ خمینی کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ایران کے مغرب اور سعودی عرب کے شمال مغرب میں عراق ہے، تو وہاں بھی ایک خاموشی سے انقلاب آ چکا تھا۔ اس وقت اس انقلاب پر کسی نے زیادہ توجہ نہیں دی، لیکن آنے والے دنوں میں ایران کے چھوٹے سے اور خاموش سے انقلاب نے پوری دنیا کو متاثر کر دیا۔ اسے یورپی ممالک اور امریکہ تک نے بعد میں اپنے مفادات کے لیے استعمال کیا، لیکن پہلے اس انقلاب لانے والوں نے اپنے لوگوں کو اور اپنے ریجن کو بہت ہی کمزور کر دیا۔ ایک ہی سال میں یہ سارے بڑے واقعات ہوئے تھے۔ تو عراق میں یہ ہوا تھا کہ صدام حسین وائس پریزیڈنٹ کے عہدے پر تعینات تھے، لیکن وہ طاقتور تھے۔ عراق کے اہل تشیع عوام ان سے خوش نہیں تھے۔ صدام حسین خود سنی مسلک سے تعلق رکھتے تھے اور انقلابی خیالات کے مالک تھے۔ ان کی جماعت پاس پارٹی جو اپنے معنوں میں تو ایک سوشلسٹ پارٹی تھی، لیکن ارکان کے حساب سے وہ ایک سنی منسلک کی پارٹی ہی تھی اور اس کی حکومت تھی۔ یہ پارٹی بھی کچھ عرصے پہلے ایک انقلاب ہی کے نتیجے میں حکومت میں آئی تھی۔ تو صدام حسین اس وقت میں وائس پریزیڈنٹ کے عہدے پر تھے، لیکن اصل میں وہ ساری طاقت اپنے پاس رکھتے تھے۔ اس کے حکومت نے انہوں نے جو 1999 میں اپنے صدر احمد حسن باقر کو ایک لسٹ پیش کی، اس لسٹ میں ان اہل تشیع فائٹرز کے جنگجو کے نام تھے جنہیں وہ سزائے موت دینا چاہتے تھے۔ یہ وہ فائٹر تھے جو ان کے حکومت کے خلاف متحرک تھے اور اس حکومت کو گرانا چاہتے، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اس لسٹ میں عراقی فوج کے بھی کچھ سینئر آفیسرز کے نام تھے۔ تو جب عراق کے صدر نے آفیسرز کو ایکزیکیوٹ کرنے مارنے کی سمری پر دستخط سے انکار کیا تو صدام حسین سے ان کے نام شامل کیے جانے پر سوال کیا کہ ان کے نام کیوں ڈالے گئے ہیں۔ تو صدر کو ایک ہفتے بعد صدر احمد حسن باقر کو صدام حسین نے زبردستی گن پوائنٹ پر عہدے سے ہٹا لیا کہ وہ بیمار ہے اور انہیں آرام کی سخت ضرورت ہے۔ تو صدر باقر جو صدام حسین کے کزن بھی تھے، باقی خود کو بیمار سمجھنے اور محسوس کرنے لگے، جان بچا کر استعفیٰ دے کر طویل عرصے کے لیے چلے گئے۔ اس کے بعد صدام حسین صدر بن گئے۔ اب انہیں کون روکنے والا تھا؟ انہوں نے دعوی تنظیم جو عراقی فورسز اور سرکاری اداروں پر حملے کر رہی تھی، ایسی جماعت کے اتنے زیادہ لوگوں کو اس وقت سزائے موت دی گئی۔ تو اہل تشیع اور ان کے مانی لیڈر عراق میں جو تھے آیت اللہ محمد باقر، صدر نے فتویٰ جاری کر دیا کہ باس پارٹی یعنی صدام حسین کی پارٹی کی حکومت اسلام کے مطابق نہیں ہے یا اسلام سے بالکل الگ ہے۔ ویسے بھی دوستو عراق میں کھل کر خمینی کے نظریات کی حمایت اور صدام حسین کی شدید مخالفت کرتے تھے۔ ادھر ایران میں سرکاری ریڈیو جس سے سعودی عرب پریشان رہتا تھا اور جہاں سے سعودی عرب بادشاہت کو غیر اسلامی کہا جاتا تھا، کہا جانے لگا کہ وہ مستقبل میں عراق کے خمینی ثابت ہوں گے۔ اب جب اتنے بڑے پیمانے پر کارکنوں کو دہشت گردی کے الزام میں مارا گیا تو جنگجو نے بھی مبینہ طور پر صدام حسین کے رائٹ ہینڈ ڈپٹی وائس پریزیڈنٹ طارق عزیز پر قاتلانہ حملہ کیا۔ حملہ ناکام رہا اور وائس پرائم منسٹر طارق عزیز محفوظ رہے، لیکن اس حملے کا الزام صدام حسین نے شیعہ تنظیم پر ہی لگایا اور یہ بھی کہا کہ ایرانی انقلابی حکومت آیت اللہ خمینی اس کی بیک پر ہے۔ التوا پر شدید ترین کریک ڈاؤن شروع ہو گیا اور آیت اللہ باقر اور ان کے بہن کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہ ایک بہت بڑی اور خفیہ ایکشن تھی۔ اپریل 1980 میں انہیں گرفتار کیا گیا اور مبینہ طور پر شدید ترین اذیتیں دیتے ہوئے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ آیت اللہ محدود باقر صدر ایرانی لیڈر خمینی کے نظریاتی بھی بھائی تھے، تو وہ اب عراق کے اہل تشیع ہی بہت احترام اور عزت کی نظر سے دیکھتے تھے۔ صدام حسین کے خلاف سخت ترین بیانات دینے والی عراقی عوام اور فوج کو ابھاراس پارٹی یعنی صدام حسین کی پارٹی کی حکومت کا تختہ الٹتے ہیں۔ عراق اور ایران کا ایک تاریخی معاہدہ تھا جو شاہ ایران کے طور سے چلا آ رہا تھا کہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے اندرونی معاملات میں کوئی دخل نہیں دیں گی۔ آیت اللہ خمینی کے ریڈیو پروگرامز اور ایسے بیانات عراق میں اہل تشیع کو ابھار رہے تھے۔ پہلے اہل تشیع عراق میں میجورٹی میں تھے اور اکثریت میں بھی تھے، جبکہ بعض پارٹی ایک سوشلسٹ لیکن سنی پارٹی تھی اور سنی عراق میں میجورٹی میں تھے۔ اہل تشیع کی آبادی کے حساب سے صدام حسین ظاہر ہے افورڈ نہیں کرتے تھے، یعنی شیعوں کی تعداد زیادہ تھی، ایک اور میجورٹی گروپ ان کے خلاف ایکٹیو ہو جائے۔ پھر اس میں ان کے لیے زیادہ خطرناک بات یہ تھی کہ عراقی فوج میں بھی بڑی تعداد میں اہل تشیع ہی تھے۔ سو وہ آیت اللہ خمینی کے بیانات اور ان کے ریڈیو کو انگور نہیں کر سکتے تھے۔ انہوں نے بھی ایرانی فوج اور عوام کے وہ عناصر جو آیت اللہ خمینی کے نظریات کے ساتھ نہیں تھے انہیں اکسانا شروع کر دیا اور طریقہ کار وہی رکھا، یعنی ایک ریڈیو اسٹیشن قائم کر کے فارسی میں پیغامات نشر کرنا اور شروع کر دیا۔
जब अमरीकी एस्टेब्लिशमेंट और सदर सितंबर से नवंबर तक इंतखाबात में मसरूफ होते हैं और वो किसी आलमी मसले पर ज़्यादातर तवज्जो नहीं दे सकते, तो यही वो वक्त था जब जिससे पहले सद्दाम हुसैन ने अगस्त 1980 में अमरीकी इलेक्शन से चंद माह पहले सऊदी अरब चले गए थे। लेकिन वो असल में ये कि अमरीकी इलेक्शन से चंद हफ्ते पहले 22 सितंबर 1980 को इराक ने ईरान पर हमला कर दिया। ये हमला 8-9 जगहों से रूसी टैंकों से ईरानी सरहद को क्रॉस किया गया और जंगी हथियारों ने अहम ईरानी मकामात को निशाना बनाना शुरू कर दिया। शाह बख्तियार और जनरल गुलाम अली, जो कि ईरान के अंदर की सूरत हाल जानते थे, इनकी मुशावरत भी इन हमलों में शामिल थी, यानी वो सद्दाम हुसैन का साथ दे रहे थे। अब ईरान तो अपनी इनकलाबी तब्दीलियों से गुजर रहा था, माशियत इसके पास तेल की अच्छी थी, लेकिन हाल ज्यादा अच्छा नहीं था। अमेरिका भी ईरान से नाराज था क्योंकि अयतुल्लाह खुमैनी के जानिसार अमेरिकी सफारत खाने को कई माह से घेरे थे और उनका अमला उस वक्त भी यरगमाल था। सद्दाम हुसैन का ख्याल था कि 6 से 8 हफ्तों में ईरान का बोरिया बिस्तरा बोल हो जाएगा, ईरानी हुकूमत खुद उनके खिलाफ बगावत करेगी। शाह बख्तियार और जनरल गुलाम अली अवैसी ने भी सद्दाम हुसैन को ऐसा ही यकीन दिलाया था कि चंद हफ्तों की लड़ाई के दौरान भी इराकी फौज और अवाम सद्दाम हुसैन को खुशामदीद कहेंगे, क्योंकि वो खुद मुल्लों के इनकलाब से बहुत तंग है, नाराज है। सद्दाम हुसैन के एतमाद की इन वजूहात की अलावा एक वजह और भी थी कि अगस्त में होने वाले जो सऊदी अरब में तैफ के शहर में खुफिया डील हुई थी, इसके तहत सऊदी अरब और कुवैत समेत खलीजी ममालिक ने इराक को इस जंग के लिए ईरान पर हमले के लिए $14 बिलियन देने का वादा भी किया था, बल्कि ये डॉलर मिलना शुरू भी हो गए थे। इसलिए इन ममालिक ने आलमी मार्केट में तेल की कीमतें भी बढ़ा दी थी। ईरान के पास 1 लाख के करीब फौजी थी, जबकि सद्दाम हुसैन की मिलिट्री 2.5 लाख के करीब